वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की कबायली इलाकों से दरियाफ्त होने वाली गैस फौरी तौर पर अवाम को फराहम करने की हिदायत। ये ज़खायर अवाम को गैस की किल्लत से निजात दिलाने के लिए इस्तेमाल में लाए जाएं। जिन इलाकों से गैस दरियाफ्त हुई है वहाँ के अवाम और बच्चों को क्या मिलेगा, इस बारे में हिकमत अमली भी वज़ा करें। वज़ीर आज़म की फौजी फाउंडेशन ग्रुप के चेयरमैन और माड़ी पेट्रोलियम के सरबराह से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आज़म की सदारत में विफाकी काबीना का इजलास जारी। इजलास में एजेंडे के निकात पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। वज़ीर आज़म कॉन्फ्रेंस में मीसाक मईशत के लिए नेशनल डायलॉग का आगाज करेंगे। मुल्क भर की कारोबारी बरादरी से बजट पर अहम मुशावरत करेंगे। मोहम्मद शहबाज शरीफ मुल्क को दरपेश मौशी मसाइल के हल के लिए फौरी, वस्त और तवील मुद्दती इक़दामात पर तबादला ख्याल करेंगे। मुल्क भर से कारोबारी बरादरी शरीक होगी। वफाकी वज़ीर इत्तला मरियम औरंगज़ेब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन नैब की तैनाती के लिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुशावरत की दरखास्त मुस्तरद कर दी। तैनाती पार्लियामेंट का इख्तियार है, अदालत पार्लियामेंट को हिदायत नहीं दे सकती। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह के रिमार्क। जब तक नैब का इदारा है मुल्की मामलात नहीं चल सकते। नैब की वजह से हजारों अरब का नुकसान हो चुका। चेयरमैन नैब को जवाबदेह होना पड़ेगा कि वो सियासी तौर पर किसके हाथों इस्तेमाल हुए। आइंदा आम इंतखाबात अक्टूबर 2023 में होंगे। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। उन्नीस 1999 के बाद पहली बार पार्लियामेंट ने नैब के कानून में तब्दीली की। 9 जून को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास तलब किया गया है। 10 दिन के बाद हर सूरत में ये बिल कानून बन जाएगा। सियासतदानों को रिलीफ मिलने की बात नहीं। नैब कानून के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फारूक एच नाइक की मीडिया से गुफ्तगू। इलेक्शन कमीशन में पीटीआई ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस का मामला। चीफ इलेक्शन कमीशन की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस की समाअत कर रहा है। पीटीआई के फाइनेंशियल एक्सपर्ट नजम शाह की ब्रीफिंग जारी। बैंकों का तमाम तर रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन को जमा करा चुके। आपने तमाम तफसीलात दी हैं, मजीद ब्रीफिंग की जरूरत नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए मुअस्सर इक़दामात। आज से बिजली की लोड शेडिंग 3.5 घंटे पर आ जाएगी। 16 जून से 3 घंटे से भी कम, जबकि रवा माह के आखिर तक बिजली की लोड शेडिंग 2 घंटे पर आ जाएगी। पेट्रोलियम मसनूआत पर 1% भी टैक्स लागू नहीं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी। इमरान नियाज़ी की हुकूमत में बनी गाला करप्शन का हेडक्वार्टर था। नाअहल हुकूमत ने बैतुल-माल और तोशाखाना तक को नहीं छोड़ा। एक ताला खुलवाने के लिए 5 किरात के हीरे मांगे गए। मुश्किल वक्त में हुकूमत संभालना चैलेंज है। सियासत की नहीं, रियासत की फिक्र है। मुल्क में अब कोई फितना फसाद नहीं, सिर्फ अवाम की खिदमत होगी। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज से लाहौर के साबिक चेयरमैन और वाइस चेयरमैन की लाहौर में मुलाकात। हम सियासत नहीं, खिदमत पर यकीन रखते हैं। अवाम को मुश्किल वक्त में रिलीफ देने के लिए आटे पर 200 अरब रुपए सब्सिडी दे रहे हैं। चीनी और घी की कीमतों में कमी के हवाले से जल्द खुशखबरी देंगे हमजा शहबाज। जर्मन वज़ीर ख़ारजा की वज़ारत ख़ारजा आमद। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जर्मन हम मनसब का इस्तकबाल किया। जर्मन वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। दोनों वज़राए ख़ारजा वफूद की सतह पर 2 तरफ़ा उमूर पर बातचीत करेंगे। फॉरेन करेंसी अकाउंट्स, रोशन डिजिटल अकाउंट्स और सेफ्टी डिपॉजिट लॉकर्स पर पाबंदी से मुतल्लिक खबरें बेबुनियाद हैं। कतन ऐसा कोई मंसूबा नहीं। सोशल मीडिया पर कयास आराइयां हकायक के मुनाफी हैं। वज़ीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल।
भारत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी, पार्लियामेंट में शदीद एहतजाज, सेनेट और कौमी असम्बली में मजम्मती करारदादों की मंजूरी, बीजेपी के तर्जुमानों की हर्ज सराय की शदीद अल्फाज में मजम्मत, सेनेट के तमाम अरकान भारतीय सिफारत खाने जाएंगे और एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे, चेयरमैन सेनेट। अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर मसूद खान से अमेरिकन पाकिस्तान बिजनेस फोरम के वफ्द की मुलाकात। पाक अमेरिका तिजारती हजम में इजाफा और पाकिस्तान में सरमायाकारी का फरोग अव्वलीन तरजीहात है। अमेरिका पाकिस्तानी बरामदात की सबसे बड़ी मंडी है। $6 अरब सालाना बरामदात का हजम हौसला अफजा है। मुश्तरका काविशों से 3 गुना इजाफे का हदफ मुकर्रर किया गया है। पाकिस्तानी सफीर मसूद खान। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम की इंतहा, वज़ीर दाखिला अमित शाह की हिदायत पर वहशियाना कार्रवाइयां मजीद तेज। पूछताछ के लिए नौजवानों को फौजी कैंपों में हाजिर होने का हुक्म। दिल्ली सरकार जम्मू कश्मीर के हवाले से रिवायती हट धर्मी की पॉलिसी पर अमल पैरा है। सदर नेशनल कॉन्फ्रेंस फारूक अब्दुल्ला। सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन और दूसरी अरब रियासतों में सुपर स्टोर्स ने भारतीय मसनूआत को हटा दिया। इक़दाम भारतीय जनता पार्टी के अरकान की तरफ से पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन पर मबनी बयानात पर उठाया गया। भारतीय मसनूआत के बायकॉट का ऐलान सरकारी नहीं बल्कि अवामी सतह पर किया गया। पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नाजेबा कलमात। अरब ममालिक में कुछ कंपनियों ने हिंदू मुलाजमीन को मुलाजमत से निकाल दिया। आलमी सतह पर भी बरसर इक़्तिदार बीजेपी को सख्त तनकीद का सामना। भारत में सिखों के मुकद्दस मकाम गोल्डन टेम्पल पर ऑपरेशन ब्लू स्टार को 38 साल मुकम्मल। सिखों का मुजाहिरा, खालिस्तान के हक में शदीद नारेबाजी। मुजाहिरे में सिखों ने जरनैल सिंह भिंडरावाला की तस्वीर और तलवारें उठा रखी थीं। यूक्रेन के शहर डोनेत्स्क में रूस और यूक्रेन के फौजियों के दरमियान गली मोहल्लों में लड़ाई। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि उनकी फौज अपनी पोजीशन से पीछे नहीं हटेगी। मारियोपोल शहर में हलाक होने वाले जंगजुओं की लाशें यूक्रेन के हवाले, दर्जनों लाशें दारुल हुकूमत कैफ पहुंच चुकी। शिनाख्त का अमल जारी। हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी में बगावत के बावजूद बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नाकाम। खुफिया राय शुमारी के दौरान 211 अरकान ने उनकी हिमायत में, 148 ने खिलाफ वोट दिया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज तहफ़्फ़ुज़ खुराक का दिन मनाया जा रहा है। दिन मनाने का मकसद तहफ़्फ़ुज़ खुराक और नाक़िस ग़िज़ा से पैदा होने वाले ख़तरात के बचाव में मदद के लिए इक़दामात की तरफ आदमी तवज्जो मबसूल कराना है। मुल्क के बेशतर इलाके शदीद गर्मी की लपेट में, धूप और तपती लू के थपेड़े। जैकबाबाद, मौजूदाड़ो और लाड़काना में 48 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश की पेशगोई। खित्ता पोठोहार में गर्द आलूद और तेज हवाएं चलने का इम्कान। पाकिस्तान वेस्ट इंडीज क्रिकेट सीरीज पहला एक रोजा मैच कल मुल्तान में होगा। दोनों टीमें आज प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लेंगी। सीरीज देखिए PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। दिन 12 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूँ हुमा मलिक और मैं हूँ शाहिद नसीम। अहम खबरें आपने मुलाहिजा की। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क में तवानाई की किल्लत पर काबू पाने के हवाले से कौमी सतह पर बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कबायली इलाकों से दरियाफ्त होने वाली गैस आवाम को फौरी तौर पर फराहम करने की हिदायत की है। इस्लामाबाद में फौजी फाउंडेशन ग्रुप के चेयरमैन वक़ार अहमद मलिक और माड़ी पेट्रोलियम के सरबराह फ़हीम हैदर से मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म ने दरियाफ्त होने वाली गैस आवाम को फौरी तौर पर फराहम करने की मंजूरी दे दी है। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बन्नू से 1 ट्रिलियन क्यूबिक फुट गैस के ज़खायर दरियाफ्त किए गए थे। मुलाकात में पेट्रोलियम के वज़ीर ममलकत सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक और सेक्रेटरी पेट्रोलियम भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म को शिमाली वज़ीरिस्तान और बन्नू में नए दरियाफ्त शुदा ज़खायर के बारे में ब्रीफिंग दी गई। उन्हें गैस की शोबे की मजमूई सूरत हाल, तलब और रसद से भी आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुतालिका इलाकों के आवाम को दरियाफ्त शुदा गैस के समरात फराहम किए जाएँ। उन्होंने इलाके की तरक्की, समाजी बहबूद, तालीम, सेहत के हवाले से सिफारिशात भी तलब की। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतालिका हुकाम को हिदायत की है कि जिन इलाकों से गैस निकली है वहाँ के आवाम और बच्चों को क्या मिलेगा, इस हवाले से भी जामे प्लान पेश करें। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है। इजलास में एजेंडे के निकात पर गौर किया जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताएं कि बिजनेस कॉन्फ्रेंस आज इस्लामाबाद में हो रही है। मुल्क भर से ज़राअत, फूड सिक्योरिटी, तवानाई, IT, टेक्सटाइल, मैन्युफैक्चरिंग, बरामदाद और दीगर शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले कारोबारी हजरात कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब भी करेंगे। वो मुल्क की माशी तरक्की और खुशहाली के लिए अपना विजन कारोबारी बरादरी के सामने रखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म कॉन्फ्रेंस में मिसाक मईशत के लिए नेशनल डायलॉग का आगाज करेंगे। कारोबारी शख्सियात से तजावीज़ ली जाएंगी और हुकूमत के आइंदा के लाहेमल पर उन्हें एतमाद में लिया जाएगा। कॉन्फ्रेंस में वज़ीर-ए-आज़म मौशी मसाइल के हल के लिए फौरी, वस्त और तवील मुद्दती इक़दाम पर तबादला ख्याल करेंगे। अपने एक बयान में वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म कारोबारी बरादरी से बजट पर अहम मुशावरत भी करेंगे। वो माली साल 2022-23 के बजट के लिए तजावीज़ भी हासिल करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का विजन एक ऐसा पाकिस्तान बनाना है जहाँ मईशत फले फूले, मुस्तहकम और पायदार बुनियादों पर तरक्की हो, हर पाकिस्तानी और हर खित्ता इसमें हिस्सेदार हो और जहाँ गुर्बत और महरूमियों का खात्मा हो जाए। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ऐसा पाकिस्तान चाहते हैं जहां शहरियों को समाजी, सियासी और माशी हकूक मुयस्सर आए, जिंदगी की तलखियों से निजात मिले और उन्हें एक बेहतर जिंदगी मुयस्सर आए। एक्सपर्ट है, उन्होंने अपनी आर्गुमेंट्स को जारी रखा और ज़्यादातर उनकी तवज्जो रकूम की तकसीम पे थी कि कहाँ पैसा आया, कहाँ गया, और स्क्रूटनी कमेटी के हवाले की रिपोर्ट से उन्होंने अपना एक जायज़ा पेश किया। साथ ही साथ आज PTI ने स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट पे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, पहले भी कर चुके हैं, और उसमें निशानदेही करने की कोशिश की कि ये रिपोर्ट इसमें जो तफसीलात हैं उसमें बहुत खामियाँ हैं। तो मैं ये यहाँ याद दिलाता जाऊँ कि ये वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम है जिसने जब स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट का जायज़ा शुरू हुआ तो उन्होंने इसकी बड़ी तारीफ़ की थी और उन्होंने कहा था कि ये बहुत ज़बरदस्त रिपोर्ट है, लेकिन इसमें मामूली कुछ खामियां हैं जिसकी हम निशानदेही करेंगे। आज उसके बरक्स वो ये दावा कर रहे हैं कि स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट में बहुत बड़े बड़े गैप्स हैं और खामियां रह गई हैं, जबकि हमारा पहले दिन से आप सब गवाह हैं कि स्क्रूटनी कमेटी का जो 4 साल का अमल था, जो कि मार्च 2018 में शुरू हुआ, जिसकी मुद्दत 1 महीना थी, जिसको 4 साल चलाया गया और बहुत बुरी तरह से मैनेज किया गया। मार्च की 5 तारीख और अगस्त की शायद 11 तारीख 2021 को हमने लिख के स्क्रूटनी कमेटी की जो कार्रवाई है उस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था। हमने ये कहा था कि बहुत सारी ऐसी हक़ाइक़ हैं जिस पे पर्दा डाला गया है और ये निशानदेही हम इन राइटिंग कर चुके हैं। उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
स्क्रूटनी कमेटी की तारीफ़ें करता था। जो दो बड़े इम्पोर्टेंट इश्यूज थे जिनको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया, उनमें से एक ये था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 4 मुलाजमीन हैं, उन 4 मुलाजमीन की निशानदेही, उनको ये इख्तियार देना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फंड्स हैं पाकिस्तान और बैरून मुल्क से, वो उनको इख्तियार दिया कि वसूल किए जाएँ। उसमें इमरान खान का नाम भी लिखा हुआ है, कॉपी 2 इमरान खान PTI चेयरमैन एंड कॉपी 2 डॉक्टर आरिफ अलवी जो उस वक्त सेक्रेटरी जनरल थे। यानी इनकी मालूमात में ये दस्तावेज़ तैयार की गई, उनको दी गई कि हम मुलाजमीन को इजाज़त दे रहे हैं। स्क्रूटनी कमेटी ने उन मुलाजमीन की तहकीकात करने के अकाउंट्स की इनकार किया। ये वो अकाउंट्स हैं जिसकी मैं पिछले कई सालों से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि इन अकाउंट्स में करोड़ों अरबों रुपए आए, मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए आए, हुंडी के ज़रिए आए। उनके मुलाजमीन की निशानदेही मौजूद है, मुलाजमीन के नेशनल शनाख्ती कार्ड नंबर मौजूद है, और ये चंद दिनों की कार्रवाई है। ताज़ा तरीन मैंने मौजूदा जो वज़ीर इंटीरियर हैं राना सनाउल्लाह साहब, उनको भी मैंने ख़त लिखा है और उनको भी वो दस्तावेज़ात दिए हैं कि इसकी तहकीकात कराई जाए FIA से और FBR के ज़रिए। तो आपको चंद दिनों में एक बहुत बड़े पैमाने पे एक गैर कानूनी फेल जो है वो सामने आ जाएगा। दूसरी बड़ी निशानदेही हमने उस वक्त की थी स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट के हवाले से कि उन्होंने इस पर तवज्जो नहीं दी, वो थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम बैनुल-अक़वामी अकाउंट। आज मैं फिर रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ कि 6 बैनुल-अक़वामी अकाउंट्स की हमने निशानदेही की जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तस्लीम किया, और तस्लीम करने के बावजूद एक भी बैंक स्टेटमेंट नहीं जमा कराई। एक इंटरनेशनल बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज भी नहीं जमा कराई। फिर आज जो कार्रवाई के दौरान परूसल रिपोर्ट जो हमने जमा कराई थी जुलाई 2021 में, जिसका हमें इख्तियार 14 अप्रैल 2021 को इलेक्शन कमीशन ने अपने ऑर्डर में दिया था कि आप 2 चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दस्तावेजात की आप इनकी परूसल करें, इनको देखें। एक भी उसमें डॉक्यूमेंट उस पर तस्दीक शुदा नहीं था, एक भी डॉक्यूमेंट जो है नोटराइज नहीं था। आज भी इन्होंने इलेक्शन कमीशन के सामने 12 ये कहते आए हैं कि हमारे तस्दीक शुदा रिकॉर्ड है। हम ये उनके सामने रखेंगे जो रिकॉर्ड हमें दिया गया है कि हमें बताइए कि इनमें से कौन सा रिकॉर्ड तस्दीक शुदा है, कौन सा रिकॉर्ड सर्टिफाइड है, कौन सा रिकॉर्ड नोटराइज्ड है। सब फोटो कॉपियाँ हमें दी। उसके बावजूद ये रिपोर्ट में हमने 2.2 अरब रुपए की गैर कानूनी फंडिंग की निशानदेही की, और हमने जब ये निशानदेही की तो PTI ने इसी अदालत के सामने, इलेक्शन कमीशन के सामने ये कहा कि हमारी दस्तावेजात पे तो अकबर एस बाबर ने कोई तबसरा तक नहीं किया, जबकि आज हमारी 100 पेज की जो रिपोर्ट हमने इलेक्शन कमीशन में जमा कराई थी उसका आज ये तज्जिया कर रहे हैं, जायज़ा करें जो हमने जमा कराई। हमारे 2 चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ने वो रिपोर्ट बनाई थी, अरसलान वर्दक और मोहम्मद सोहेब साहब। इन्होंने उनको हालांकि लैपटॉप नहीं दिया गया, अगर आपको याद दिलाएं, सेल फोन इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं थी, फ़ोटो कॉपी करने की नहीं थी, फिर भी हमने 100 पेज की तफसीली रिपोर्ट PTI की डॉक्यूमेंट्स पे बनाई। आज उस पर भी बहस हुई। तो साथ ही साथ मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस केस के वो भागने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर रोज़ एक नया हरबा इख्तियार कर रही है। 9 रेट पटिशन कर चुकी है, एक पे एक दरख्वास्त दे रही है हाई कोर्ट्स में, और वो चाहती है कि तमाम सियासी जमातों के जो केसेस हैं वो एक साथ इकट्ठा किया जाए। ये कभी हो ही नहीं सकता। ये आइन और कानून के सामने एक बहुत बड़ा धोखा होगा। ये ऐसे ही है कि जिस तरह 10 कत्ल होते हैं, एक कातिल पकड़ा जाता है, वो कातिल कहता है जब तक बाकी 9 जो कत्ल हुए हैं उसके मुल्ज़िमान को भी गिरफ्तार करो, उनका फैसला भी मेरे साथ सुनाओ। लेकिन इनका मकसद क्या है? इनका मकसद ये है कि ये तमाम केसेस को लंप करना चाहते हैं, ताकि लंप करके फॉरेन फंडिंग केस को डंप कर दें अगले 10 साल। क्योंकि हर जमात का अपना एक सबूत है, अपना एक मेरिट है, डीमेरिट्स हैं। हर केस की अपनी नौयत होती है। अगर वो हर केस को इसी तरह लड़े हर जमात, जिस तरह PTI ने लड़ा है, जिसने PTI ने 8 साल इसको तवालत दी है, 9 रेट पटिशंस की हैं,
تو پھر آپ اندازہ لگائیے کہ میری اور آپ کی زندگی میں اس کیس کا فاصلہ نہیں آئے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم الیکشن کمیشن کے بعد بھوک ہڑتال کریں؟ ہم وہ کون سا راستہ اختیار کریں کہ ہمیں انصاف ملے؟ ہم وہ کون سے راستے پہ چلے؟ ہم ثبوت دے رہے ہیں، ان کے دلائل ختم نہیں ہو رہے۔ 27, 28, 29 اپریل انہوں نے کہا تھا 3 دن انہوں نے طے کیا تھا 19 اپریل کو کہ 3 دن میں ہم اپنے دلائل مکمل کریں گے۔ پھر انہوں نے ہائی کورٹ کا بہانہ کر کے کہ جی ہائی کورٹ میں فیصلہ ہو گیا کہ تمام کیسز کو اکٹھا کرو، جو کہ غلط تھا، ایسا کوئی آرڈر نہیں ہوا تھا، لیکن اس کی وجہ سے 10 مئی تک انہوں نے اس کیس کی آرگومنٹس کو پوسٹ پون کر دیا۔ 10 کے بعد 20, 21 کو کہتے ہیں میں بیرون ملک جا رہا ہوں، ان کے وکیل نے کہا میں سوئٹزرلینڈ جا رہا ہوں۔ پھر 1 جون کو کہا کہ 2 دن ہم لیں گے، پھر 1 جون 2 جون ہوگی، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا ہمیں مزید ٹائم چاہیے، ہمیں 5 دن چاہیے ہم تحریری رپورٹ جمع کریں، ہمیں 2 دن چاہیے ہوں گے قانون کے مزید دلائل دینے کے، جس کے لیے 7 اور 8 طے کیا گیا۔ آج پھر اس پہ طوالت، آج پھر اس پہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو اور ٹائم بھی چاہیے ہوگا۔ تو یہ کب یہ مذاق ختم ہوگا؟ کب یہ انصاف کے ساتھ کھلواڑ ختم ہوگا؟ یہ کیسی جمہوریت ہے جہاں ادارے جو ہیں وہ فیصلہ دینے سے قاصر ہیں؟ یہ کیسی جمہوریت ہے، کیسے ادارے ہیں جہاں پہ ہم 8 سال سے آ رہے جا رہے ہیں، ثبوت موجود ہیں، دلائل موجود ہیں، سب کچھ ان کے سامنے ہے، اور فیصلے میں رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں۔ یہ جمہوریت کی مثال دیتے ہیں، یہ ہمارے ادارے جمہوریت کی مثال دیتے ہیں۔ ابھی حالیہ جب سپریم کورٹ جب پارلیمنٹ میں نو کانفیڈنس کا ووٹ تھا، اس پہ جو کارروائی ہوئی ہم سب کے سامنے ہے۔ میں بتاتا ہوں کہ برطانیہ میں کل بورس جانسن ان کے سٹنگ وزیر اعظم، اس کے خلاف اس کی اپنی پارٹی نے ووٹ آف کانفیڈنس ڈالی، چاہے وہ جیتے ہارے، ان کی اپنی پارٹی کے ممبران نے اپنے وزیر اعظم اپنے پارٹی لیڈر کے خلاف کیے۔ تو وہ مدر آف پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے۔ تو کیا ہم ان سے بھی کوئی بڑی جمہوریت بن گئے؟ یہاں انصاف کے لیے انصاف کے تقاضے ختم نہیں ہوتے، انصاف کا جنازہ اٹھ جاتا ہے لیکن تقاضے ختم نہیں ہوتے۔ میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ہمیں اس کیس میں انصاف دیں۔ ہم دلائل ثبوت دے رہے ہیں، ہم سب کچھ آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں، ہمیں مزید چند گھنٹوں کی چاہیے پریزنٹیشن تاکہ ہم ان کے دلائل کا جواب دے سکیں۔ اور یہ الیکشن کمیشن میں جس طرح انہوں نے 11 اکاؤنٹس پہ جھوٹ بولا، انہوں نے کہا ان اکاؤنٹ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ان کی تمام مرکزی قیادت ان اکاؤنٹس کو آپریٹ کرتی تھی۔ ہمارے پاس دستاویزی ثبوت ہے کہ دسمبر 2012 میں ان اکاؤنٹ سے پی ٹی آئی کی مرکزی فائنانس بورڈ باقاعدہ بات چیت کر رہی ہے، خط و کتابت کر رہی ہے۔ کھلے عام جھوٹ بولا جا رہا ہے الیکشن کمیشن سے، کھلے عام وعدہ خلافی کی جا رہی ہے، ہر روز ایک نئی تاریخ، ہر روز ایک نیا ڈیڈ لائن۔ تو یہ کب تک چلے گا؟ یہ کیوں فاصلہ نہیں آ رہا؟ کیا مسئلتیں ہیں؟ اس کیس کو کیوں مسئلتوں کا شکار کیا گیا ہے؟ یہ کیس بری طرح سے مینج کیا گیا ہے۔ یہ اسکروٹنی کمیٹی نے کہا کہ ہم نے اپنی رپورٹ اسٹیٹ بینک کے ریکارڈ کے مطابق بنائی ہے۔ تو اگر اسٹیٹ بینک کا ریکارڈ تو جولائی 2018 میں آ گیا تھا، تو آپ نے اس وقت جولائی یا اگست یا ستمبر 2018 میں کیوں نہیں اپنی رپورٹ جمع کرائی؟ کیوں اس کو 4 سال کی توانائی دی گئی؟ کیونکہ یہ مینج کیا گیا ہے۔ میرے پاس وہ حقائق ہے جو پاکستان کی سیاست کو ہلا دیں گے۔ کیسے مینج ہوا، کس نے مینج کیا؟ میں زبان بند کی ہوئی ہے، مجھے انصاف چاہیے۔ میں کہتا ہوں پاکستانی قوم کو انصاف چاہیے، تمام قوم چاہتی ہے کہ فیکٹس پتہ چلے کہ ایک سیاسی جماعت جس نے اس ملک میں انتشار پھیلایا ہوا ہے، جس کی غیر قانونی فنڈنگ ہوئی ہے، غیر ملکیوں نے کی ہے، غیر ملکی کمپنیوں نے کی ہے، اس کے عیب پہ، اس کے جرم پہ کیوں پردہ ڈالا جا رہا ہے؟ اس کو حقائق عوام کے سامنے کیوں نہیں رکھے جا رہے؟ ہم کب تک یہ جمہوریت کے نام پہ یہ اور کھلواڑ کھیلتے رہیں گے؟ ہمارے ہاں جمہوریت صرف نام کی ہے، حقائق آپ کے سامنے ہے۔ برطانیہ وہاں پہ اپنے لیڈر کے خلاف وہ خود ووٹ آف کانفیڈنس جمع کراتے، تو کیا ان کو نکال دیا گیا؟ کیا ان کو شو کاز دے دیا گیا؟ یہ جمہوریت سیاسی جماعتوں سے بنتی ہے۔ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جمہوریت کے قلعے ہیں، مینار ہیں، پلرز ہیں۔ آپ نے ان کو ادارہ بنانا ہے، آپ نے ان کی چھانٹی کرنی ہے۔ اگر یہ کیس فارن فنڈنگ کا برطانیہ میں کسی سیاسی جماعت کے خلاف ہوتا، اگر وہاں کی کوئی آئینی ادارہ یعنی اسکروٹنی کمیٹی جو الیکشن کمیشن کا ذیلی ادارہ تھا، ایسی رپورٹ آتی تو اس پارٹی کے تمام سینئر ٹاپ سے لے کے نیچے تک جیل میں ہوتے، آج جیل میں ہوتے، اور وہ پارٹی کی صفائی ہو چکی ہوتی۔ یہ ہوتی ہے جمہوریت،
یہ ہم لوگ اپنے ساتھ کیا مذاق کر رہے ہیں؟ اسی مذاق کا نتیجہ ہے کہ ہماری معیشت آج ڈوبنے کے کنارے پہ ہے. اسی وجہ سے آج ہم ڈیفالٹ کرنے کی بات ہو رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ یہاں پہ پیٹرول 200 روپے سے اوپر چلا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے جو ڈالر ہے وہ چڑھتا جا رہا ہے, روپیہ گرتا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنی ایکسپورٹس نہیں بڑھا سکے. اگر بھارت $150 بلین کی صرف آئی ٹی سیکٹر کی ایکسپورٹ کرتا ہے, ہم 50 بلین کی نہیں کر سکتے. ہمارے پاس کیا ٹیلنٹ کی کمی ہے؟ ہمارے پاس کیا اکانومکس کی کمی ہے؟ ہم ایک اسی کنویں کے مینڈک ہیں, ہم اسی میں پھرتے رہیں گے. یاد رکھیے, اکبر بابر یا ہو یا نہ ہو, ہم اسی کنویں کے مینڈک رہیں گے جب تک ہم نے سیاسی جماعتوں کو ادارہ نہیں بنایا, جب تک ہم نے اس کو نرسری نہ بنایا کہ وہ نئی قیادت سامنے لا سکے. بہت شکریہ. ناظرین, اکبر ایس بابر کی الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نے بہت سے حقائق پر پردہ ڈالا ہے. پہلے اسکروٹنی کمیٹی کی تعریف کی اور پھر کہا کہ اس میں بہت سے نقائص ہیں. فوراً فنڈنگ کی تحقیقات ہونی چاہیے. تحریک انصاف کے اکاؤنٹس میں فوراً اکاؤنٹ سے پیسہ آیا ہے. ہم نے تحریک انصاف کے 6 بین الاقوامی اکاؤنٹس کی نشاندہی بھی کی ہے. خبرنامے میں شامل بقیہ خبریں آپ ملاحظہ کر سکیں گے اس بریک کے بعد. ساتھ رہیے گا. بڑھ رہی ہے گرمی, احتیاط ہے لازمی. ہیٹ سٹروک کے مضر اثرات سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل لازمی کریں. دھوپ میں غیر ضروری گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں. باہر نکلتے وقت سر کو ڈھانپیں. پانی بار بار پئیں اور کولڈ ڈرنک سے اجتناب کریں. ایئر کنڈیشن ماحول سے اچانک باہر نہ نکلیں. کھلے ہلکے رنگ کے کپڑے پہنیں. تیز دھوپ اور گھٹن میں مشقت سے گریز کریں. زیادہ پسینے کی صورت میں نمکول, شکنجبین پئیں. طبیعت زیادہ خراب ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری ٹھنڈی جگہ پر لٹائیں اور پانی کے چھینٹے ماریں یا پٹیاں کریں. طبیعت نہ بہتر ہونے کی صورت میں متاثرہ کو فوری قریبی ہسپتال منتقل کریں. ویلکم بیک. یہاں پر آپ کو بتائیں کہ انڈس موٹر کمپنی لمیٹڈ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر علی اصغر جمالی سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کمپنی کی سرمایہ کاری کو سراہا اور لوکلائزیشن, نئی مصنوعات کی حوصلہ افزائی اور ہائبرڈ اور الیکٹریکل وہیکلز کو متعارف کرانے کی اہمیت پر زور دیا. حکومت کی کاروبار دوست پالیسیوں کو اجاگر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کمپنی پر زور دیا کہ وہ پاکستان میں اپنی سرمایہ کاری کو بڑھائے. اور الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی ممنوع فوراً فنڈنگ کیس کا معاملہ. چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس کی سماعت کر رہا ہے. سماعت کے دوران چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ پی ٹی آئی کے وکیل سے کہ آپ نے تمام تفصیلات دے دی ہیں, مزید بریفنگ کی ضرورت نہیں ہے. اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں الیکشن کمیشن میں موجود ہماری نمائندہ صدف افضل سے. صدف, ہمیں اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جی, چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پی ٹی آئی کے خلاف ممنوع فنڈنگ کے حوالے سے کیس کی سماعت کی. درخواست گزار اکبر ایس بابر بھی اپنے وکلا کے ہمراہ پیش ہوئے, جبکہ پی ٹی آئی کی جانب سے وکیل انور منصور اور مالیاتی ماہر جو ہیں وہ الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے. جب مالیاتی ماہر نے بریفنگ دینی شروع کی تو چیف الیکشن کمشنر کا کہنا تھا کہ جب آپ تمام تفصیلات الیکشن کمیشن کو دے چکے ہیں, اسکروٹنی کمیٹی کو بھی جمع کرا چکے ہیں, تو مزید بریفنگ کی ضرورت نہیں ہے. جس پر مالیاتی ماہر اور تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم تفصیلات میں نہیں جا رہے, بلکہ اکاؤنٹس کے حوالے سے کچھ خلاصہ جو ہے وہ کمیشن کے سامنے پیش کریں گے. مالیاتی ماہر نے یہ موقف اختیار کیا کہ پی ٹی آئی کے آڈیٹڈ اکاؤنٹس میں جو ہیں جو رقم آئی ہیں وہ آڈیٹڈ اکاؤنٹس میں آتی رہی ہیں. یو اے ای, یو کے یا ڈنمارک سے جتنی بھی رقم آئیں وہ تمام آڈٹ شدہ اکاؤنٹس میں آئی ہیں. اس کے علاوہ ان کا یہ موقف تھا کہ جو درخواست گزار اکبر ایس بابر کی طرف سے جو بھی تفصیلات دی گئی ہیں وہ مفروضوں پر مشتمل ہیں. چیف الیکشن کمشنر کا کہنا تھا کہ جلد از جلد تمام جو آپ بریفنگ دینا چاہتے ہیں اس کو مکمل کریں تاکہ ہم اس کیس کو جلد از جلد جو ہے وہ نپٹا سکیں. کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی. جی شکریہ صدف آپ کا. ناظرین, اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین نیب کی تعیناتی کے لیے چیف جسٹس پاکستان سے مشاورت کی درخواست مسترد کر دی ہے. چیف جسٹس عطر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ عدالت پارلیمنٹ کو ہدایات نہیں دے سکتی, یہ پارلیمنٹ کا اختیار ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کر دی.
اسلام آباد کی احتساب عدالت کے باہر مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جب تک نیب کا ادارہ ہے ملکی معاملات نہیں چل سکتے۔ انہوں نے کہا کہ نیب کی وجہ سے ہزاروں ارب کا نقصان ہو چکا ہے۔ چیئرمین نیب کو جواب دہ ہونا پڑے گا کہ وہ سیاسی طور پر کس کے ہاتھوں استعمال ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریکارڈ بتائے گا کہ نیب نے 1 روپے کی کرپشن نہیں روکی۔ ایک سوال کے جواب میں سابق وزیر اعظم نے کہا کہ آئندہ عام انتخابات اکتوبر 2023 میں ہوں گے۔ جب تک یہ نیب کا ادارہ رہے گا ملک کے گورنمنٹ کے معاملات نہیں چل سکتے، کیونکہ جو خوف و ہراس آج حکومت کے افسران میں ہے وہ ان کو مکمل طور پر فیصلہ کرنے سے قاصر ہیں، اور اس فیصلہ نہ کرنے سے ملک کا ہزاروں ارب کا نقصان ہو چکا ہے اور ہوتا رہے گا۔ آج ریٹائرڈ افسران اگر ان کو ہے الیکشن چاہتے ہیں تو پھر انشاءاللہ الیکشن ہو جائیں گے، اکتوبر 2023 میں انشاءاللہ الیکشن ہو جائیں گے۔ سینیٹر فاروق ایش نائک کا کہنا ہے کہ نیب قانون کے بارے میں سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی یا ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سینیٹر فاروق ایش نائک نے کہا کہ 9 جون کو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کیا گیا ہے، 10 دن کے بعد ہر صورت میں یہ بل قانون بن جائے گا۔ یہ پہلی دفعہ ہے کہ یہ جو 99 کا جو قانون ہے جس کو ہمیشہ کالا قانون کہا جاتا تھا، اور اس کو سپریم کورٹ، آنریبل سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ اس کو کیا کہتے ہیں پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس بے اندازہ تنقید ہو رہی تھی، تو اس کے اندر یہ تبدیلی لائی گئی ہے تاکہ اس کو شفاف قانون بنایا جائے، اور یہ ایسا قانون ہو کہ جو کہ قانون کے تمام جتنے بھی قانون کے کہتے ہیں قاعدے ہیں ان کو پورا کیا جائے اور کسی پر زیادتی نہ ہو۔ جرمنی کی وزیر خارجہ اینالنا بیئرباک 2 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئی ہیں۔ وزارت خارجہ آمد پر وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے جرمن ہم منصب کا استقبال کیا۔ جرمن وزیر خارجہ نے وزارت خارجہ کے احاطے میں پودا بھی لگایا۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ ہینا ربانی کھر بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ دونوں وزراء خارجہ کے مابین وفود کی سطح پر 2 طرفہ امور پر بات چیت بھی ہوئی۔ دورے کے دوران جرمن وزیر خارجہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے بھی ملاقات کریں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز سے لاہور کے سابق چیئرمین اور وائس چیئرمین نے ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ ہم سیاست نہیں خدمت پر یقین رکھتے ہیں۔ طویل سیاسی جدوجہد کرنے اور ظلم برداشت کرنے والے پارٹی کارکنوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ وہ عوام کے دکھوں کے مداوع اور مسائل کے حل کے لیے ہر چھوٹے بڑے شہر جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے منشیات کے خلاف مؤثر اور منظم مہم چلانے کی بھی ہدایت کی، اور اس حوالے سے سی پی او لاہور کو منشیات فروشی کے خلاف بھرپور کارروائی کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو مشکل وقت میں ریلیف دینے کے لیے 200 ارب روپے کی سبسڈی دے رہے ہیں۔ چینی اور گھی کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے جلد خوشخبری دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ اگلے ماہ سے منتخب ہسپتالوں میں کینسر اور دیگر ادویات مفت ملیں گی۔ اس دوران کوٹ خواجہ سید مٹھا اور یکی گیٹ ہسپتالوں میں علاج معالجے کی سہولتوں کو بہتر بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اندرون لاہور میں بجلی کے لٹکے ہوئے تار اور گیس کی عدم فراہمی کے مسائل حل کریں گے۔ پارکنگ کے مسائل حل کرنے کے لیے پارکنگ پلازے بنانے کا بھی جائزہ لیں گے۔ سیکرٹری خارجہ سہیل محمود نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 5 مستقل رکن ممالک کے سفیروں سے ملاقات کی ہے۔ سیکرٹری خارجہ نے سفیروں کو بھارت کی حکمران جماعت کے 2 سینئر عہدیداروں کی جانب سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تصحیح آمیز الفاظ سے آگاہ کیا۔ سیکرٹری خارجہ نے کہا کہ بی جے پی حکومت کی جانب سے گستاخی کے مرتکب افراد کے خلاف علامتی کارروائی کی گئی۔ فرضی کارروائی سے دنیا بھر میں مسلمانوں کو پہنچنے والے صدمے کا ازالہ نہیں ہو سکتا۔ P5 ممالک بھارت میں اسلاموفوبیا کی بڑھتی ہوئی لہر اور نفرت کا نوٹس لیں اور ذمہ داروں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنے کے لیے بھارت پر زور دیا جائے۔ بھارت کو اپنی مذہبی اقلیتوں بالخصوص مسلم آبادی کے حقوق سلب کرنے کے لیے بھی جواب دہ ہونا چاہیے۔ ادھر امریکہ میں موجود پاکستانی سفیر مسعود خان سے امریکن پاکستان بزنس فورم کے وفد نے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں پاک امریکہ تجارتی حجم میں اضافہ اور پاکستان میں سرمایہ کاری کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستانی سفیر نے کہا کہ امریکہ سے تجارت ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ امریکہ پاکستانی برآمدات کی سب سے بڑی منڈی ہے۔ 6 ارب ڈالر سالانہ برآمدات کا حجم حوصلہ افزا ہے۔ مشترکہ کاوشوں سے 3 گنا اضافے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ ناظرین، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی وزیر داخلہ
अमित शाह की खुसूसी हिदायत पर भारतीय फौज ने तलाशी और मुहासरे की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के जरिए निहत्ते कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले मजालिम में बेपनाह इजाफा कर दिया है। KMS के मुताबिक काबिज फोर्सेज ने वादी कश्मीर और जम्मू के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ मजीद तेज कर दी हैं। फौजियों ने कई इलाकों की नाकाबंदी करके तलाशी की कार्रवाइयाँ शुरू की हैं। उन्होंने मकीनों को हिरासा किया और घरेलू सामान की तोड़ फोड़ की। नौजवानों को पूछगछ के नाम पर करीबी पुलिस स्टेशन और फौजी कैंपों में हाजिर होने का भी हुक्म दिया गया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर फारूक अब्दुल्ला ने पूंछ में पार्टी कारकुनों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बीजेपी हुकूमत जम्मू और कश्मीर के हवाले से अपनी रिवायती हरदर्मी पर मबनी पॉलिसी पर अमल पैरा है। वादी में सिक्योरिटी की सूरत हाल संगीन है, दुनिया इसका नोटिस ले। वर्ल्ड कश्मीर अवेयरनेस फोरम ने वाशिंगटन से जारी एक बयान में अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आलमी इदारों पर जोर दिया है कि वो कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद यासीन मलिक की रिहाई के लिए भारतीय हुकूमत पर दबाव बढ़ाएं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा मोहम्मद मुसद्दिक आदिल सोपोर में वफात पा गए हैं। वो मुमताज़ आज़ादी पसंद रहनुमाओं में शुमार होते थे। हुर्रियत रहनुमाओं और तंजीमों ने मोहम्मद मुसद्दिक आदिल को शानदार खिराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए वक्फ कर रखी थी। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद कश्मीर शाह के रहनुमाओं ने भी मरहूम हुर्रियत रहनुमा के सोगवार ख़ानदान के साथ दिली हमदर्दी का इजहार किया है। सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन और दूसरी अरब रियासतों में सुपर स्टोर्स ने भारतीय मसनूआत को हटा दिया है। ये इकदाम भारतीय जनता पार्टी के अरकान की तरफ से पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन पर मबनी बयानात पर उठाया गया। किसी भी मुल्क की हुकूमत ने भारतीय मसनूआत के बाइकआउट का ऐलान नहीं किया है, बल्कि अवामी सतह पर बाइकआउट का यह अमल शुरू किया गया। मुख्तलिफ कंपनियों में अपने तौर पर भारतीय मसनूआत के बाइकआउट का फैसला किया जा रहा है। अरब ममालिक में कुछ कंपनीज ने हिंदू मुलाजमीन को मुलाजमत से निकाल दिया है, जबकि बीजेपी तर्जुमानों के मुताबिक पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नाज़िबा कलमात कहे जाने के बाद आलमी सतह पर भी बरसरे इक़्तिदार बीजेपी को सख्त तनकीद का सामना है। एक कंपनी ने अपने तमाम गैर मुस्लिम मुलाजमीन को हटाने का ऐलान कर दिया है। ट्वीट में लिखा गया है कि एक अरब शेख ने अपने तमाम हिंदू कारकुनों को मुलाजमत से निकाल दिया। ट्वीट में यह भी लिखा गया है कि अरब शेख ने ऐसा इसलिए किया है क्योंकि मोदी हुकूमत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की थी। उधर भारत में सिखों के मुक़द्दस मकाम गोल्डन टेम्पल पर ऑपरेशन ब्लू स्टार को 38 साल मुकम्मल होने के मौके पर सिखों ने मुजाहरा किया। गोल्डन टेम्पल में होने वाले इस मुजाहरे में सिखों ने जनरल सिंह भिंडरावाला की तस्वीर और तलवारें उठा रखी थी। उन्होंने इस मौके पर खालिस्तान के हक में शदीद नारेबाजी की। 1984 में उस वक्त की वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी के हुक्म पर गोल्डन टेम्पल में फौजी ऑपरेशन किया गया, जहां खालिस्तान के हामी जनरल सिंह भिंडरावाला की क़यादत में पनाह लिए हुए थे। इस वाक़े के बाद इंदिरा गांधी के एक सिख मुहाफिज ने उन्हें फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। नाज़रीन, यूक्रेन के शहर सेरोडोनेस्क में रूस और यूक्रेन के फौजियों के दरमियान गली गली में लड़ाई हो रही है, जबकि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि उनकी फौज अपनी पोजीशन से पीछे नहीं हटेगी। यूरोपीय काउंसिल के सदर चार्ल्स माइकल का कहना है कि रूस यूक्रेन के गले की बरामद रोक रहा है, जिसके नतीजे में लोग गुर्बत का शिकार हो रहे हैं। यूक्रेन की फौज का कहना है कि रूस ने मारियोपोल शहर में हलाक होने वाले यूक्रेनी जंगजुओं की लाशें यूक्रेन के हवाले करना शुरू कर दी हैं और दर्जनों लाशें दारुल हुकूमत कीव पहुंच चुकी हैं, जहां शिनाख्त का अमल जारी है। 3 यूरोपीय ममालिक ने रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लावरोव को फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने से रोक दिया है। बल्गारिया, शिमाली मकदूनिया और मॉन्टेनेग्रो ने रूसी सरकारी तैयारे को अपनी फ़ज़ाई हुदूद से गुजरने की इजाज़त नहीं दी। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगेई लावरोव और दीगर रूसी हुकाम को सर्बिया के दारुल-हुकूमत बेलग्राद पहुंचना था। दूसरी जानिब रूस ने मशरक़ी यूरोपीय ममालिक के इस इक़दाम को दुश्मनी की कार्रवाई करार दिया है। नाज़रीन, बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो गई है। 211 अरकान ने उनके हक में जबकि 148 ने उनके खिलाफ वोट दिए हैं। बरतानवी मीडिया के मुताबिक बोरिस जॉनसन के खिलाफ अदम एतमाद की वोटिंग हाउस ऑफ कॉमन्स में हुई। इस दौरान अरकान ने खुफिया रायशुमारी के जरिए वोट डाला। बोरिस जॉनसन को ओहदे से हटाने के लिए 180 कंजर्वेटिव अरकान पार्लियामेंट के वोट दरकार थे। बोरिस जॉनसन पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करते हुए इजलास की सदारत की थी। चीन ने दारुल हुकूमत बीजिंग में कोरोना पाबंदियों में कमी कर दी है, जिसके तहत अब रेस्टोरेंट्स में बैठकर खाना खाने की इजाज़त दे दी गई है।
अप्रैल के आखिर में नए मुसद्दिका मुतासरीन की यौमिया तादाद में इजाफे के बाद रेस्तरानों के अंदर बैठकर खाना खाने पर पाबंदी लगा दी गई थी। बल्दियाती हुकाम बीजिंग के बेशतर इलाकों में दफ्तरी मुलाजमीन को घरों की बजाय दफातर में काम करने की इजाज़त दे रहे हैं। सियाहती मकामात, तफरीही बागात, फिल्म थिएटर्स और दीगर मकामात को वहाँ आने वाले अफराद की तादाद की मुकर्ररा हद के साथ दोबारा खोल दिया गया है। इराक से खबर शामिल करेंगे, जहाँ एक अदालत ने एक 66 साला बरतानवी शहरी को नवादरात मुल्क से बाहर स्मगल करने के इल्जाम में 15 साल कैद की सजा सुनाई है। आलमी मीडिया के मुताबिक जिम फटन और एक जर्मन शहरी वोल्कर वॉल्टमैन को 20 मार्च को बगदाद के हवाई अड्डे पर उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब एयरपोर्ट सिक्योरिटी ने उनके सामान से नवादरात बरामद की थीं। दोनों अफराद मुल्क के कदीम मकामात से मुतालिक सयाहती मुहिम का हिस्सा रहे थे। अस्सलामुअलैकुम। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ मैं हूँ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, लाहौर समेत पंजाब भर में शदीद गर्मी पड़ रही है, जिससे मामूलात ज़िंदगी में मुश्किलात पैदा हो रही हैं। लाहौर में आज दर्जा हरारत ज़्यादा से ज़्यादा 45 तक जाने की पेशगोई है, जबकि गर्मी की ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नवीद हयात से। जी नवीद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर और उसके गिरदोनवा में दिन ब दिन गर्मी की शिद्दत में इजाफा दिखाई दे रहा है। तेज़ धूप, शदीद गर्मी और तपश के सबब दिन के औकात में लोगों की मामूलात ज़िंदगी जो है वो बहुत बुरी तरह मुतासिर हो रही हैं। अगर बात की जाए शहर में दर्जा हरारत की, तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड जबकि कम से कम 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। अगर हवा में नमी की तनासुब की बात की जाए तो 15% तक रिकॉर्ड की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक गर्मी की ये जो लहर है वो आइंदा 3 रोज़ तक यूं ही बरकरार रहेगी। ताहम शहर में बारिश का अभी तक जो है वो कोई इम्कान नहीं है। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि शहरियों को चाहिए कि गैर ज़रूरी सफ़र से जो है वो इज्तनाब करें। अगर घरों से बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है तो सर को डाम कर रखें ताकि गर्मी की इस लहर और इस लू से बचा जा सके। अगर जिस समय पानी की किल्लत की बात की जाए तो तिब्बी माहिरीन का ये भी कहना है कि शहरियों को चाहिए कि पानी का इस्तेमाल, जो ठंडे मशरूबात हैं उनका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि इस गर्मी की शिद्दत से जो है वो बचा जा सके। जी बहुत शुक्रिया। लाहौर के बाद अब रुख करेंगे जनूबी पंजाब का। नाज़रीन, मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के तमाम इलाके एक मरतबा फिर शदीद गर्मी और हीट वेव की लपेट में हैं। आज इन इलाकों में दर्जा हरारत 45 से 50 सेंटीग्रेड तक रहेगा। इस हवाले से मज़ीद बात करते हैं हमारे नुमाइंदे शिराज दुरानी से। शिराज, आगाह कीजिएगा मुल्तान के मौसम के हवाले से। जी बिल्कुल, मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के तमाम इलाके, सहराई खिता, चोलिस्तान समेत एक मरतबा फिर हीट वेव की लपेट में आ गए हैं। मैं आपको बताऊं कि गुज़श्ता हफ्ते 3 से 4 रोज़ थोड़ा सा रिलीफ मिला था, जब टेम्परेचर जो है वो 41 से 42 के दरमियान रहा। लेकिन एक मरतबा फिर जो अलर्ट जारी किया गया PDMA की तरफ से कि मज़ीद हीट वेव का जो है ये आगे बढ़ने का इसका अंदेशा ज़ाहिर किया गया। इसके तहत जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो बुरी तरह मुतासर एक बार फिर हो रहे हैं और महकमा मौसमियात के मुताबिक ये जो हीट वेव का सिलसिला आइंदा चंद रोज़ तक जारी रहेगा। दूसरी तरफ सहराए चोलिस्तान में भी PDMA और ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से जो इमदादी कार्रवाइयों में जो तेज़ी आई है उससे मज़ीद रिलीफ जो है वो मिल रहा है। पाक फ़ौज के जो दस्ते हैं वो वहाँ पर पहुँचे हुए हैं। सेहत के हवाले से जो अमला है पाक फ़ौज का, वो वहाँ पर लोगों को हीट वेव के तदारुक के लिए वहाँ पर इलाज मुआवजा की सहूलियात भी दे रहे हैं। जो शहरी इलाके हैं, बहावलपुर, डेरा गाजी खान, रहीम यार खान, मुल्तान, इन तमाम में आज जो दर्जा हरारत है वो 40 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा रहने की तवक्को है। ख़ास तौर पर बताऊं कि सहराए चोलिस्तान में दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक आज भी जाएगा और ये जो सिलसिला है आइंदा चंद रोज़ तक जारी रहेगा। दूसरी तरफ महकमे सेहत और PDMA की जानिब से शहरी इलाकों में भी जो गैर मयारी जो मशरूबात हैं वो बेचने वाले उनके ख़िलाफ़ भी एक्शन जो है वो जारी है, ताकि लोग जो है वो इससे ये जो हीट वेव के जो ख़तरात हैं इससे महफूज हो सकें। जी महफूज रह सकें। बहुत शुक्रिया शिराज दुर्रानी। और नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में बाज़ मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ हल्की बारिश हो सकती है। इस दौरान वस्ती जनूबी पंजाब और ज़ेरीन खैबर पख्तूनख्वा में गर्द आलूद हवाएँ और जखड़ चलने का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि मैदानी इलाकों में शदीद गर्म रहा। गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जैकबाबाद, मोंजोदाड़ो, लाड़काना 48, शहीद बेनज़ीराबाद, खैरपुर, भक्कर, दादू,
ڈی آئی خان، سبی اور نورپور تھل میں 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال آپ نے ملاحظہ کی، اب آپ کو واپس ہی چلیں گے مین ڈیسک کی جانب۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا کے ضلع خیبر باڑہ کالا خیل کے پہاڑوں پر لگی آگ پر قابو پانے کے لیے ریسکیو 112 کی ٹیمیں پوری رات سرگرم عمل رہی۔ ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر خطیر احمد کی ہدایت اور ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر سید شعیب منصور کی نگرانی میں ریسکیو 1122 کے 50 سے زائد اہلکار آگ بجھانے میں مصروف ہیں۔ ریسکیو اہلکاروں نے رات بھر آگ بجھانے کا عمل جاری رکھا، جبکہ آج صبح مزید ریسکیو دستے بھی پہنچا دیے گئے ہیں اور آگ پر کافی حد تک قابو پا لیا گیا ہے۔ ناظرین، مری کے علاقے 17 میل کے گھنے جنگل میں آگ بھڑک اٹھی، جس نے کثیر رقبے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ آتش زدگی کے باعث متعدد قیمتی درخت جل کر راکھ ہو گئے ہیں، جبکہ جنگلی حیات کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ آگ پر قابو پانے کے لیے ریسکیو 112 کے فائر فائٹرز آگ بجھانے میں مصروف ہیں۔ دشوار گزار پہاڑی علاقے کی وجہ سے آگ بجھانے میں دشواری کا سامنا ہے۔ اور ناظرین، کرونا کے 2 سال بعد پاکستان سے حجاج کا پہلا قافلہ مدینہ منورہ پرنس محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچا تو ایئرپورٹ پر پاکستان کے سفیر امیر خرم راٹھور، قونصل جنرل خالد مجید، ڈی جی حج اور ڈائریکٹر حج مکہ المکرمہ اور مدینہ منورہ اور سعودی حکام نے استقبال کیا۔ پاکستان حج مشن کے مطابق حاجیوں کا استقبال روڈ ٹو مکہ اور سعودی ویژن 2023 کا حصہ ہے۔ اس سال پاکستانی حاجیوں کے لیے مکہ اور مدینہ میں حرمین کے نزدیک تر رہائش کا انتظام کیا گیا ہے اور کھانے کے لیے بھی پاکستانی معیار کے کھانے تیار کروائے جا رہے ہیں۔ گزشتہ حج کی نسبت سستی اور معیاری رہائش حاجیوں کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ مدینہ منورہ پہنچنے پر عازمین حج کو پھول، کھجوریں اور آب زمزم کی بوتلیں پیش کی گئیں۔ شیخو پورہ میں پی پی 140 پر ضمنی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آج آخری دن ہے۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر عمران ظفر کے مطابق پی پی 140 میں 30 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی حاصل کر دیے ہیں۔ پی پی 140 کی سیٹ پر پی ٹی آئی کے ایم پی اے میاں خالد محمود کے ڈی سیٹ ہونے کی وجہ سے خالی ہوئی تھی۔ پی پی 140 شیخو پورہ سمیت پنجاب میں 20 نشستوں پر ضمنی الیکشن 17 جولائی کو ہوگا۔ ادھر لودھرا میں بھی ضمنی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آج آخری روز ہے۔ پی پی 224 سے پاکستان تحریک انصاف کے عامر اقبال شاہ اور مسلم لیگ نون کے زاور بڑائچ، جبکہ پی پی 228 میں مسلم لیگ نون کے نذیر بلوچ اور پی ٹی آئی کے عزت جاوید بمقابلہ ہوں گے۔ پنجاب آرٹس کونسل مری کے زیر اہتمام کیلی گرافی اور پینٹنگ کی نمائش کا آغاز ہو گیا ہے۔ اس موقع پر نوجوان مصوروں کے فن پارے نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں، جن میں مری کے حسن کو انتہائی خوبصورتی سے پیش کیا گیا ہے۔ نمائش میں مقامی لوگوں اور سیاحوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور تصویروں کو نہایت دلچسپی سے دیکھا۔ انسداد منشیات فورس نے کلر کہار انٹرچینج کے قریب کارروائی کرتے ہوئے ٹرک سے 78 کلو منشیات برآمد کر لی ہے۔ ترجمان اے این ایف کے مطابق ٹرک سے 78 کلو گرام چرس برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ بیکن ہاؤس گروپ کی بانی نسرین محمود قصوری کی تعلیمی خدمات کے اعتراف میں ایس ڈی پی آئی نے لیونگ لیجنڈ ایوارڈ سے انہیں نوازا ہے۔ اسلام آباد میں منعقدہ تقریب میں ایس ڈی پی آئی کے چیئرپرسن شفقت کاکا خیل نے یہ ایوارڈ پیش کیا۔ نسرین قصوری نے ایوارڈ کو اپنے لیے باعث اعزاز قرار دیتے ہوئے کہا کہ 46 سال سے پاکستانی بچوں کو معیاری تعلیم فراہم کرنے کے ویژن پر عمل پیرا ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بیکن ہاؤس کے فارغ التحصیل طلبہ کو تعلیمی اقدار سے روشناس کرایا ہے۔ قوموں کی ترقی معیاری تعلیم سے ہی ممکن ہے، جبکہ پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ ناظرین، آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں تحفظ خوراک کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، اور اس دن کو منانے کا مقصد تحفظ خوراک سے متعلق آگاہی پھیلانا ہے۔ مزید رپورٹ کریں گے آپ کو معظم الدین۔ تحفظ خوراک کا عالمی دن منانے کا اعلان WHO کی جانب سے 2018 میں کیا گیا تھا۔ WHO کی جانب سے اس سال کا تھیم محفوظ خوراک بہتر صحت رکھا گیا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد خوراک سے پیدا ہونے والے خطرات کو روکنے، ان کا پتہ لگانے اور مؤثر پلان ترتیب دینا ہے تاکہ انسانی صحت کو بہتر کیا جا سکے۔ اس دن کو منانے کی ضرورت اس وقت پیش آئی جب ایک تحقیق کے مطابق سامنے آیا کہ دنیا بھر میں خوراک سے پیدا ہونے والی بیماریوں کا 40% حصہ 5 سال سے کم عمر کے بچوں اور کم آمدنی والے ممالک کے افراد کو زیادہ متاثر کر رہا ہے، اور سالانہ 1,25,000 اموات واقع ہو رہی ہیں۔ کھانا جو ہے وہ سیف طریقے سے کک ہو، وہ سیف طریقے سے ہینڈل ہو۔ کھانا جو ہے کھیت سے آپ کی پلیٹ تک پہنچتا ہے، اس کے بہت سارے مراحل ہیں، ان سب کو اگر نہ دیکھا گیا
کسی سٹیج پر بھی کوتاہی سے ان میں مختلف قسم کی بیماریاں جو ہیں وہ جنم لیتی ہیں۔ WHO کے مطابق دنیا بھر میں ہر سال 10 میں سے ایک فرد خوراک سے پیدا ہونے والی 200 سے زائد بیماریوں کا شکار ہو رہا ہے، اور اس اہم مسئلے کی آگاہی کے لیے سب کو مل کر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اس مہم کے ذریعے پائیدار طریقے سے بہتر صحت فراہم کرنے کے لیے خوراک کے نظام کو تبدیل کرنے کے ساتھ ساتھ 5 اہم نکات پر زور دیا جاتا ہے، جن میں صاف کھانا ہر ایک کا حق، صاف کھانے کی یقین دہانی، خوراک کو صاف اور محفوظ اگانے، خوراک کو لمبے عرصے تک محفوظ رکھنے اور مل جل کر خوراک کے تحفظ کے لیے کام کرنا شامل ہے۔ خوراک کے تحفظ کو یقینی بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور اس کے حصول سے ہی صحت مند زندگی کی جانب بڑھا جا سکتا ہے۔ معظم الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ السلام علیکم، کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں محمد انیس۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 ون ڈے میچز کی سیریز کا آغاز کل سے ملتان میں ہو رہا ہے۔ ملتان کرکٹ اسٹیڈیم 14 سال بعد انٹرنیشنل میچز کی میزبانی کرے گا۔ قومی کھلاڑی دوسرے روز بھی اپنا تربیتی سیشن جاری رکھیں گے، جبکہ مہمان ٹیم آج پریکٹس سیشن کرے گی۔ دونوں ٹیموں کے کپتان پریس کانفرنس بھی کریں گے۔ 3 میچز کی سیریز کا دوسرا میچ 10 جون جبکہ تیسرا اور آخری ون ڈے 12 جون کو کھیلا جائے گا۔ سیریز PTV اسپورٹس HD پر براہ راست دکھائی جائے گی۔ پاکستان ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے سیریز کے حوالے سے ملتان کے شائقین پرجوش ہیں اور اپنے ہیروز کو ایکشن میں دیکھنے کے لیے بےتاب ہیں۔ لیے چلتے ہیں آپ کو ملتان، جہاں شیراز درانی اس وقت موجود ہیں نوجوان کرکٹ لورز کے ساتھ۔ شیراز درانی، بتائیے گا نوجوان جو کرکٹرز ہیں ان میں جوش و خروش کیسا ہے؟ جی بالکل، پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان جو 3 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کی سیریز ہے، اس کا پہلا میچ کل ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے شائقین کرکٹ میں بہت زیادہ جوش و خروش پایا جاتا ہے۔ خاص طور پر ملتانی جو ہیں وہ اس میچ کا بڑی شدت سے انتظار کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں پر شائقین کرکٹ، یہاں پر نوجوان موجود ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کس کھلاڑی کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں آپ میچ دیکھنے جا رہے ہیں؟ جی بالکل، ہم میچ دیکھنے جا رہے ہیں اور بڑے ایکسائٹیڈ ہیں۔ ویسٹ انڈیز آئی ہے پاکستان، اور جو ہے پاکستان میں کرکٹ بحال ہو رہی ہے دوبارہ، تو بڑی امیدیں ہیں بابر سے، امام سے، انشاءاللہ وہ اچھا کھیل پیش کریں گے، اچھا مزہ آئے گا دیکھنے کا۔ انشاءاللہ ہم جائیں گے، سپورٹ کریں گے دونوں ٹیموں کو، جو ہے نا۔ جی آپ بتائیں کہ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں اور کس طرح آپ میچ دیکھنے کا آپ کو پلان ہے؟ جی ہم بہت ایکسائٹیڈ ہیں، ہم سب جائیں گے انشاءاللہ، اور بابر اعظم کی کھیل دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں ہم، اور بابر انشاءاللہ سینچری کرے گا تینوں میچز میں، انشاءاللہ ہم سب مل کے جائیں گے۔ دونوں شائقین کرکٹ جو ہیں وہ انہوں نے بتایا کہ بابر اعظم کو سپورٹ کر رہے ہیں اور ان کی جو بیٹنگ ہے اس کو قریب سے اسٹیڈیم میں جا کر دیکھنا چاہتے ہیں۔ کچھ اور دوست بھی ہیں، ان سے ہم پوچھتے ہیں، آپ بتائیں کہ ایک طویل عرصے کے بعد یہاں پر ٹیم جو ہے ایک انٹرنیشنل ٹیم آ رہی ہے، کیا جذبہ ہے؟ آپ خود دیکھنے جائیں گے؟ میچ دیکھنے کے لیے جائیں گے، محمد رضوان کے لیے میں جاؤں گا میچ دیکھنے کے لیے۔ محمد رضوان میرا بیسٹ پلیئر ہے اور اسی کے لیے میں میچ دیکھنے جاؤں گا۔ جی آپ کس کے لیے میچ دیکھنے جا رہے ہیں؟ جی ہمارا بھی فیوریٹ محمد رضوان ہی ہے، انہوں نے اپنے آپ کو بہت امپروو کیا ہے ڈومیسٹک میں، کرکٹ میں، انٹرنیشنل میں، ہر چیز میں، ہمارا فیوریٹ رضوان ہی ہے، اس کے لیے جائیں گے انشاءاللہ، گروپ بنا کے جائیں گے۔ یہاں پر نوجوان جو ہیں اپنے پسندیدہ کھلاڑی کو ایکشن میں دیکھنے کے شدید انتظار میں ہیں، اور یہ ایک بار پھر آپ کو بتا دوں کہ 14 سال کے بعد اولیاء کی دھرتی یہاں پر ملتان میں ایک بہت بڑے مقابلے جو ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں، اور اس شدید ترین گرمی میں لوگوں کا جوش و خروش جو ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ یہ کتنا کرکٹ سے محبت کرتے ہیں۔ جی آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، شکرگڑھ میں سجا کبڈی کا میلہ، مقابلے میں قومی ٹیم کے کھلاڑیوں نے بھی شرکت کی۔ تفصیل دیکھیے عرفان خان خالد کی اس رپورٹ میں۔ شکرگڑھ کے سرحدی قصبہ سکمال میں کبڈی کا شاندار میچ قومی کبڈی ٹیم کے کپتان شفیق چشتی اور سٹار پہلوان ملک بنیامین کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا، جس میں پاکستانی کبڈی ٹیم کے کپتان شفیق چشتی سمیت پاکستانی کلرز نے اپنے خوب جوہر دکھائے اور شائقین کبڈی سے خوب داد وصول کی۔ قومی کھلاڑیوں نے میچ میں ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے کر کے گراؤنڈ کے ماحول کو گرما دیا۔ شکرگڑھ میں شائقین کبڈی کو ایسا میچ پہلی مرتبہ دیکھنے کو ملا۔ کبڈی کی طرف دھیان دے، ہم اچھے پلیئروں کی طرف اپنا دھیان دے، کبڈی پروموٹ ہوگی، ہمارے ملک پاکستان کا نام اچھا ہوگا۔ سارے قومی تے نامور کھلاڑی اس ویلے موجود ہیں، اس علاقے کی ضرورت ہے۔ شفیق چشتی کی ٹیم کو جیتنے پر آرگنائزر چودھری آصف کی جانب سے 3 لاکھ روپے نقد انعام دیا گیا۔ عالمی شہرت یافتہ کھلاڑی شفیق چشتی نے اس موقع پر کہا کہ پاکستانی قوم امن اور محبت کی محور ہے۔ جس طرح سے ہمارے یہ ایونٹ ہو رہے ہیں، اسی طرح ہمارا جیسے ورلڈ کپ ہوا ہے اور ہمارا نیشنل گیمز ہوئی ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایک پازیٹیو پیغام دیا ہے۔ کیمرہ مین میاں اسد اقبال کے ساتھ محمد عرفان خان خالد، PTV نیوز، شکرگڑھ۔ کھیلوں سے اتنا ہی، اب آپ کے لیے چلتے ہیں مین ڈیسک کی طرف۔ شکریہ انیس۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی خبروں کا سلسلہ مکمل ہوا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے PTV نیوز۔